बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में आपको एक सफ़र मदीना का हाल बताऊंगा जो शहाब साहब ने किया, किस तरह वो मदीना पहुँचे और उनकी हालत क्या थी। क्योंकि ज़िलहज चल रहा है तो मेरी कोशिश है कि थोड़ा सा जो है ना वो ईमान की तरफ रागे भों, मैं भी और आप भी थोड़ा सुन के जो है ना वो बड़े कीमती दिन हैं। कुछ खाना तो हमारा चलता रहेगा। इसके अलावा एक स्टोरी सुनानी है अपने जजेस को कि जो मुल्क में हो रहा है ना उसकी सारी की सारी जो जिम्मेदारी अगर किसी पे आयद होती है तो वो जजों पे आयद होती है। क्योंकि जजेस जो है वो इस तरह के ना वो सुन सकते हैं ना देख सकते हैं और वो फैसले किए जा रहे हैं। फैसले से मुराद ये है कि रिमांड दिए जा रहे हैं, हालांकि उनको पता है ये सारा चक्कर क्या है। इसके अलावा एक खबर है कुत खाने की और वो ये, उसी से हम स्टार्ट करेंगे कि इमरान खान के खिलाफ कोई बाहर से इन्होंने गवाह ढूंढा है और ये सारी हस्ब मामूल जो गंद फैलाया है तो वन एंड ओनली हाकिम अली जरदारी के बेटे, वो जो फिरौन की मम्मी की शक्ल इख्तियार कर चुका है, वो पाकिस्तान को लगने वाला कैंसर, वो दिन भी बुरा था जिस दिन बेनज़ीर भुट्टो वो मारी गई और ये कैंसर हमारे गले पड़ा। आसिफ अली जरदारी जी वो सुना है दुबई गया है और वहाँ पे कोई मलिक रियाज के साथ उसकी कमिटमेंट हुई है और कोई दो गवाह, ज़ाहिर है केसेस आपको पता है गवाह इनके लिए खड़े करना। और ये भी आपको बता दूं, ये इंकशाफ हुआ है कि वो जो बैरियर टाउन के दफ्तर पे छापा लगा था वो भी प्री प्लान था और वहाँ पे मलिक रियाज को पता था छापे का और वहाँ पे वो फाइलें पहले रख दी गई थी जिनको उठाना मकसूद था। वो फाइलें उठाकर वो ले गए। अब ये खबर आ रही है कि कोई मुगल नाम का बंदा है, वो गवाही के तौर पे आएगा, वो गवाही देगा। लेकिन जिस तरह मैंने पहले बताया कि अल-कादिर यूनिवर्सिटी मौजूद है, काम कर रही है, 190 मिलियन पाउंड थे वो बरतानिया से सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आ गए। लेकिन फिर आपको पता है इस खुदा की बस्ती का कि जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे, ये जितने गवाह खड़े कर दें, ये जैसे केस बना दें। जिस तरह इमरान रियाज आज एक केस में बरी हुए तो एक और केस में उनको गिरफ्तार कर लिया गया। जजों से शिकवा यही है कि जजेस जो है वो सारा कुछ देखते हुए, उनको पता है, वो भी रोटी खाते हैं कि ये सारा कुछ क्या हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद ज़ाहिर है उनको अपनी नौकरी प्यारी है, उनको अपनी मुराद प्यारी है, तो वो कोई जो है वो मुज़ामत नहीं कर रहे। पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 अजीम जजों ने मुज़ामत की, उन्होंने ख़त लिखा। अब एक और कोई जज हैं, उन्होंने भी ख़त लिखा है कि मैंने जब ज़मानतें दी तो मुझे गिरफ़्तार की, अब मुझे हरासा किया गया और मुझे धमकियां दी गई फ़ोन पे। तो समझ इस बात की नहीं आती कि ये सारा कुछ एक ही दफ़ा लपेट दिया जाए। ये जो मुनाफ़कत का लबादा ओढ़ा हुआ है निज़ाम ने, तो इस मुनाफ़कत को ख़त्म किया जाए और डायरेक्ट आकर हुकूमत की जाए, सबको घर भेजा जाए जिस तरह आपकी मर्ज़ी है। क्योंकि यहाँ न कोई आइन है, यहाँ न कोई कानून है। तो बहरहाल अब खबर ये है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ वो गवाह जो है वो मिल गए हैं और वो आकर अल-कादिर ट्रस्ट में गवाही देंगे। लेकिन आपने पहले देखा साइफर में कितने गवाह आए, कोई कह रहा था 18 गवाह हैं, कोई कह रहा था 20 गवाह हैं, तो वो किधर गया साइफर। फिर इद्दत में कितने जो है ना वो गवाह आए, तोशा खाना में कितने गवाह आए। यानी जब भी किसी आइन और कानून वाले जज के सामने केस जाता है तो ये तो राणा सनौला साहब कह चुके हैं कि इन केसों ने ठहरना नहीं है, क्योंकि राणा सनौला ने खुद बनाए हैं, उसको पता है कि इन केसों में क्या है। तो गवाह वो कह रहे हैं कि जी बाहर से कोई आएगा और ये जो गया था हाकिम अली जरदारी का बेटा, जिस पाकिस्तान को इसका बाप कैद आज़म को गालियां देता था, उसी के पाकिस्तान में वो अब सदर बना हुआ है, ये गया था और इसने कोई मलिक रियाज, मुझे तो पहले भी यकीन नहीं आता था कि मलिक रियाज जैसा 2 नंबर आदमी वो किस तरह हक पे खड़ा हो सकता है। मैंने आपको कई दफ़ा बताया कि ये नेक्सेस है, नेक्सेस। मैंने आपको दावत दी थी
اور انشاءاللہ میں کسی دن آپ کے سامنے پیش کروں گا شیطان کی مجلس شورا، نہیں ابلیس کی، ابلیس مزیدار لفظ ہے، ابلیس کی مجلس شورا، یہ جو ہے نا ضرب اس میں بال جبرائیل میں ڈاکٹر اقبال کی پڑھنے والی نظم ہے، تو یہ ابلیس کی مجلس شورا ہے۔ ایک ابلیس ہوتا ہے، اب آپ جس کو ابلیس مردی قرار دیں، پھر وہ اس کی شورا ہوتی ہے، وہ بیٹھتی ہے، پھر یہ آپس میں مشورے کرتے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے کیا کرنا چاہیے۔ اسلام آباد میں یہی ہوتا ہے۔ ویسے میں نے اسلام آباد کو شیطان پورے کا نام نہیں دیا کہ یہ اسلام آباد نہیں ہے، نہ یہاں پہ اسلام ہے نہ یہ آباد ہے، یہ شیطان پور ہے۔ یہاں پہ شیطان بھی کانوں کو ہاتھ لگائے، جو کام ہوتے ہیں، جو پالیسیاں بنتی ہیں، جو لوگوں پر قہر توڑا جاتا ہے، جہاں پہ بجٹ بنتا ہے۔ وہ آج کہا جا رہا تھا کہ پیپلز پارٹی نے شکایت کی ہے کہ ہمیں بجٹ نہیں دکھایا گیا، تو نون لیگ نے کہا کہ ہمیں کوئی دکھایا گیا ہے، ہمیں بھی پکڑایا گیا ہے کہ جا کر اسمبلی میں پڑھ دو، اور ہم نے پڑھ دیا۔ اس سے پہلے والے وی لاگ میں بتایا کہ 9,000 ارب روپیہ قرضہ واپس کرنا ہے، بجٹ میں رکھا گیا ہے، تو وہ واپس کرنا ہے آپ نے، اور ٹیکسز کی صورت میں۔ بہرحال یہ ایک نئی خبر تھی، باقی جو ملک کا حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ اسی طرح ہے۔ اب بہت سارے وی لاگ سنتے ہوں گے، میں آج آپ کو ایک مضمون اور یہ مقبول جان صاحب کا، اور یہ اسپیشلی اپنے ججوں کے نام ہے کہ پھر تاریخ کیا کرتی ہے ان کے ساتھ۔ یعنی وہ ٹھیک ہے ابھی جو کچھ کر رہے ہیں، قاضی فائد عیسیٰ جس کی چابی پہ چل رہے ہیں، یا جن کے وہ واٹس ایپ وصول کر رہے ہیں، کرتے رہیں، لیکن پھر تاریخ کیا کرتی ہے یہ آپ نے سماعت فرمانا ہے، آپ نے کومنٹس بھی کرنے ہیں، آپ نے ویڈیو کو بھی جو ہے وہ لائک کرنا ہے، کیونکہ میرا پورا دن گزر جاتا ہے یہ سٹاف تیار کرنے میں۔ تقریباً 2000 سال قبل یونان کا ایک شہر تھا ایتھنز، ابھی بھی ہے، یونان کا دارالحکومت ہے۔ اس شہر کے لوگ اپنے حاکم خود منتخب کرتے۔ اس دور میں آرٹ، ادب، فکر اور فلسفہ ان کا اوڑھنا بچھونا تھا۔ شہر کی ایک اسمبلی تھی جہاں لوگوں کے مسائل زیر بحث آتے، لیکن 404 قبل مسیح کو اسپارٹا کے ایک جرنیل لینڈر نے وہاں کے چند شاہ پسند لوگوں کو اکسایا۔ دیکھ لیں، ڈاٹ کنیکٹنگ خود کر لیا کریں، یہ جو تحریریں ہوتی ہیں یہ بے معنی نہیں ہوتی، ڈاٹ کنیکٹنگ آپ خود کیا کریں، آپ کو دعوت دیتا ہوں فکر کی، ڈاٹ کنیکٹنگ آپ خود کر لیا کریں۔ تو ایک جرنیل لینڈر نے وہاں کے چند شاہ پسند لوگوں کو اکسایا، ڈیلروں کو، ڈیل کرنے والوں کو، ان کی مدد کی، اور ایتھنز پر ہوس پرستوں کی بادشاہی قائم کر دی گئی۔ ہوس پرست عدالت جنرل لینڈر کے سامنے جھک گئی، اور روز اس عدالت سے ذاتی اور سیاسی مخالفت کی بنیاد پر لوگوں کو پھانسی کی سزا دلوائی جاتی۔ ذاتی اور سیاسی مخالفت، ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں، عالیہ حمزہ اور جو ہے نا وہ صنم جاوید، آج بھی لاہور کے ایک روڈ پہ وہ جو تندور ہے گاڑی پریزن وین، اس میں 2.5 گھنٹے وہ دھوپ پہ گاڑی کھڑی رکھی گئی ہے، اس کے اندر یہ 2 خاتون تھی۔ سیاسی اور ذاتی انتقام۔ اس عدالت میں تاریخ کا ایک ناقابل فراموش کردار سقراط پیش ہوا۔ سننا ہے آپ، سقراط پر لوگوں کو علم کی تعلیم دینے اور نوجوانوں کو گمراہ کرنے کا مقدمہ قائم تھا۔ تحریک انتشاری ٹولہ، نوجوانوں کو علم۔ اس مجبور عدالت نے اسے موت کی سزا سنا دی۔ جنرل لینڈر، سقراط نے صرف اتنا کہا، میں موت سے مغلوب ہو رہا ہوں اور تم بدی سے۔ میں موت سے مغلوب ہو رہا ہوں، یعنی موت مجھ پہ غالب آ رہی ہے، اور تم پہ کیا غالب آ رہا ہے؟ بدی۔ اسے 30 دن جیل میں رکھا گیا، اور پھر اسے زہر کا پیالہ دیا گیا جو اس نے سکون اور اطمینان کے ساتھ ہونٹوں سے لگا لیا۔ میں نے تاریخ کے صفحات کی ورق گردانی کی، مجھے جنرل لینڈر کا نام ملا۔ سرکاری طور پر الزامات لگانے والے
मेल्तिस का नाम मिला, लेकिन तारीख ने गवारा न किया कि उस जज का नाम महफूज करे जिसने ज़मीर के बजाय खौफ के ज़ेर असर फैसला दिया। उसका नाम नहीं है, किसने दी थी? जिसने ज़मीर के बजाय खौफ, कादी फायजीसा साहब एंड आमिर फारूक साहब। 1114 में आगे सुने, 1411 में फ्रांस के एक गांव में एक लड़की वारक पैदा हुई और अहद जवानी तक अपनी पाकबाजी की वजह से मशहूर थी। किसे खबर थी कि फ्रांस की आज़ादी की एक मिशल बनकर उभरेगी। उसकी क़यादत शिकस्त खुर्दा फ्रांसीसी फौजियों को जमा करेगी और इंग्लिस्तान की फौज पसपा होने लगेगी। मगर उसी फ्रांस के इक़्तिदार प्रस्त बादशाह चार्ल्स हफ्तम को, चार्ल्स दी सेवंथ को इस लड़की में आज़ादी हुर्रियत के जरासीम नजर आने लगे। उसे साहिर और जादूगर कहकर गिरफ्तार कर लिया गया। एहतसाब की अदालत में उस पर मुकदमा चलाया गया और अदालत को हुक्म दिया गया कि फैसला जल्द सुनाया जाए। अडयाला जेल में रात को 12-12 बजे तक, 10-10 बजे तक फैसला जल्द सुनाएं। वो जस्टिस गुल हसन औरंगजेब को आज जब पता चला कि इद्दत केस का फैसला 3 दिन में हुआ, वो सर पकड़ के बैठ गए कि 3 दिन में फैसला हो गया। उन्होंने कहा जी, रात को 10-10 बजे तक अदालत लगती रही। अदालत को हुक्म दिया गया कि जल्द फैसला सुनाया जाए। फैसला सुनाया गया और 30 मई 1431 को उसे रोन के बाजार में जिंदा जला दिया गया। तारीख एहतसाब अदालत के उस जज का नाम भी नहीं बताती जिसने फैसला सुनाया था, जिसने जो है वो वारक को जिंदा जलवाने की सजा दी। कोई पता नहीं वो जज कौन था। 1558 ईस्वी में पैदा होने वाले ब्रूनो ने जब जाहिल मुआशरे के सामने कहा कि जमीन सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है तो क़यामत खड़ी हो गई। उसके अपने शहर नेपल्स में उस पर मुकदमा चला तो वो भाग गया। कई साल बाद वो वीनस आया तो 1592 में उसे गिरफ्तार करके वापस रोम की पापाइयत के हवाले किया गया, यानी चर्च के हवाले, और फिर एहतसाब की अदालत के सुपुर्द कर दिया गया। जज ने उसे मौत की सजा सुनाई तो उसने कहा, मेरे जज मौत की सजा सुनाते हुए मुझसे ज्यादा खौफजदा हैं। मेरे जज, वो कह रहे हैं कि इमरान खान को तोशा खाने में जिस जज बशीर ने सजा सुनाई तो उसको 5 दफा अस्पताल ले जाया गया, वो गिर पड़ता था। मुझसे ज्यादा मेरे जज खौफजदा हैं। आग तैयार हुई और वो बेखौफ व खतर आग में कूद गया। इंतहाई कोशिश के बावजूद मुझे उस जज का नाम तारीख के सफ़ात पर न मिल सका जिसने हुकूमत वक्त के कहने पर ब्रूनो को मौत की सजा सुनाई थी। मुशर्रफ का बता नहीं चुका लावारिस, इससे 2-3 वीलॉग पहले, जिसने जजों के बाल खींचे थे, यह ठीक था। वैसे गैलीलियो का नाम कौन नहीं जानता। 1608 में उसने दूरबीन के जरिए जब चांद को देखा तो वो उसे बहुत बदनुमा लगा। उसने जब चांद की घाटियों और पहाड़ियों के बारे में लोगों को बताया जो चांद को देवता समझते थे तो हंगामा खड़ा हो गया। बस फिर क्या था, गैलीलियो गिरफ्तार हुआ। जज ने कहा कि वो आइंदा तजर्बे नहीं करेगा। वो 16 साल खामोश रहा और फिर उसने इजराम फल्की पर अपनी किताब शाया कर दी, सितारों पर। जज के सामने दोबारा पेश हुआ और इस मर्तबा उसे माफ़ी न मिल सकी और उसे अपनी ज़िंदगी के आखिरी 10 साल एक तंगो तारीख कैद खाने में गुजारने पड़े। गैलीलियो पर कई किताबें लिखी गईं, मगर उस शख्स का कहीं तज़किरा नहीं मिलता जिसने उस वक्त के हाकिमों की मर्जी पूरा करने के लिए सच का साथ न दिया और गैलीलियो को उम्र कैद सुनाई। करते रहे मरियम नवाज की खुशामद करते रहे, आज वाले जज मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट की करते रहे, जिसकी मर्जी करते रहें।
جب فرانس کی ظالم بادشاہت کسانوں پر مقدمات بنا رہی تھی تو میڈم رولان ان کی حمایت کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ ظلم کے خلاف واحد آواز تھی۔ گرفتاری ہوئی، مقدمہ چلا، بادشاہ کے مقرر کردہ جج نے پھانسی کی سزا سنائی۔ جب اسے پھانسی پر لے جایا جا رہا تھا تو وہ آزادی کی یادگار کے سامنے سے گزری۔ اس نے کہا، اے آزادی، تیرے نام پر کیا کیا ظلم کیے جاتے ہیں۔ مادام رولان آج بھی فرانس میں زندہ ہے، لیکن فیصلہ سنانے والے جج کا کوئی نام تک نہیں جانتا۔ مسٹر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ۔ برطانیہ کی پارلیمنٹ میں ایک شخص کی تصویر آج بھی آویزاں ہے جسے جمہوریت، آزادی اور انسانی حقوق کا علمبردار کہا جاتا ہے، لاٹیمر۔ مگر شاہی مزاج کو یہ سب اچھا نہیں لگتا تھا، اسے قید کر دیا گیا۔ بادشاہوں نے لندن ٹاور کے اندھیرے کمرے میں اس نے کئی سال گزارے۔ پھر ایک اور سنگ دل بادشاہ کا دور آ گیا۔ اسے ٹاور سے نکال کر ایک عدالت کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس کے ساتھ اس کا ایک ساتھی ریڈے بھی تھا۔ عدالت نے حکم دیا دونوں کو زندہ جلا دیا جائے۔ آکسفورڈ کالج کے سامنے آگ روشن ہوئی، دونوں کو زنجیروں سے باندھ کر لایا گیا۔ لاٹیمر نے صرف اتنا کہا، ریڈے بہادر بنو، ہم آج انگلستان میں ایسا دیا روشن کر رہے ہیں جو کبھی نہیں بجھے گا، جو عمران خان نے کیا ہے۔ بادشاہ میری ٹیوڈر، جس کے اشارے پر جج نے لاٹیمر کو سزا سنائی تھی، اس کا نام تو پھر بھی نفرت کے طور پر زندہ ہے، یعنی ٹیوڈر کا۔ لیکن جس جج کے قلم نے یہ فیصلہ لکھا، اس کا نام مورخ کے قلم کی روشنائی تک لکھنا تک گوارا نہیں کرتی۔ کسی مورخ نے نام لکھنا گوارا نہیں کیا اپنی عدلیہ کے نام۔ میں نے صرف چند مثالیں پیش کی ہیں، ورنہ دنیا کا کوئی خطہ ایسا نہیں رہا جہاں ظالموں، جابروں، چنگیز خانوں، نمرودوں اور فرعونوں کی حکومتیں نہ رہی ہوں اور عدالتیں ان کے ابرو کے اشارے پر نہ چلتی ہوں۔ لیکن کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور سقراط جیسے لوگوں نے حق کی مشلیں نہ روشن کی ہوں۔ اگر فرعون تھا تو موسیٰ تھا، اگر نمرود تھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تھا، اگر جنرل لینڈر تھا تو سقراط تھا، آج عمران خان ہے۔ دونوں کے نام تاریخ میں زندہ ہیں، ایک کا نفرت کے ساتھ اور دوسرے کا محبت کے ساتھ۔ ایک کے حصے میں احترام آیا اور دوسرے کے حصے میں ذلت و رسوائی۔ لیکن کتنے بد نصیب تھے وہ لوگ جن کے قلم نے ایسے فیصلے لکھے جو بادشاہوں، نمرودوں اور فرعونوں کی خواہش کی تکمیل کرتے تھے۔ آج کے فرعونوں، نمرودوں اور یزیدوں کے نام، لیکن تاریخ نے انہیں اس قابل بھی نہ سمجھا کہ ان کا نام نفرت کے طور پر ہی محفوظ کر لیا جائے، کہ چلے نفرت کے طور پر محفوظ کر لیتے ہیں۔ تاریخ نے نفرت کے طور پر بھی ان ججوں کا نام نہیں لکھا۔ جی اب میں آپ کو انتہائی پرسوز سفر کی رویداد سناتا ہوں۔ اس سفر سے پہلے اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر دیں، اور چینل پہ آپ نئے ہیں تو بڑے عرصے بعد کہہ رہا ہوں چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ بیل آئیکن دبایا کریں تاکہ ساری نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اب یہ سفر سنیں اور سر دھنیں، اور جب یہ میں آپ کو سفر سناؤں گا نا، آپ کو ایک شخص بھی یاد آئے گا۔ آپ نے کومنٹس پہ لکھنا ہے کہ آپ کو کون سا شخص یاد آیا یہ رویداد سن کے۔ قدرت اللہ شہاب صاحب ہیں، حج پر گئے ہالینڈ سے وہ دھکے کھاتے کھاتے حج پر پہنچے، اور اس کے بعد کیا ہوا میں اس کا کچھ حصہ آپ کو سناؤں گا۔ اس زمانے میں، یعنی جس زمانے میں یہ گئے، جدہ سے
मदीना मुनव्वरा जाने वाली सड़क पक्की न बनी थी, बस एक कुशादा सा रोड़ेदार रास्ता था जो कहीं से कच्चा था, कहीं से पक्का था, कहीं ऊंचा था, कहीं नीचा था, और बसें और ट्रक और मोटर गाड़ियां इस पर हचकोले खाती चलती रहती थी। शदीद गर्मी की वजह से दिन के बेशतर हिस्से में ट्रैफिक बंद रहता था और सारी रात इस पर गाड़ियों की गहमा गहमी रहती थी। दिन के वक्त टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता और रास्ता ऐसा था कि दिन के वक्त कम होती ट्रैफिक। हमारा काफिला भी रात भर चलता रहा और सुबह 10 बजे के करीब मदीना मुनव्वरा से 4-5 मील उस तरफ पीछे रुक गया। यहाँ पर एक कुआं था जिस पर राहट चल रहा था। मेरी उम्र के लोगों को याद होगा राहट, वो एक बैल इस तरह चलता था और पानी निकलता था। काफिले वालों ने यहाँ उतरकर गुस्ल किया और नए कपड़े पहने। कुछ अकीदतमंद बसों पर दोबारा सवार होने की बजाय यहाँ से एहतरामन पैदल चलने लगे। मैं भी उनके पीछे पीछे पैदल रवाना हो गया। थोड़ी दूर चलकर ख्याल आया कि दियारे हबीब में जूते पहनकर दाखिल होना भी एक तरह की बेअदबी है। मैंने फौरन अपने चप्पल खोलकर हाथ में उठा लिए और नंगे पांव चलने लगा। धूप में तपते पत्थरों पर पांव पड़ते ही मेरे तलवों में आग के शोले से लपके और हरारत की लहरें बिजली के करंट की तरह मेरे जिस्म में फैलकर दिमाग से टकराने लगी। मैंने इधर उधर देखकर चुपके से अपने चप्पल दोबारा पहन लिए। अपने जज्बा एहतराम के इस घटियापन पर मुझे इस कदर गुस्सा और नदामत महसूस हुई कि मैंने अपने चप्पल फिर खोले और उन्हें उठाकर सड़क से दूर झाड़ियों में फेंक दिया। अब नंगे पांव चलना मजबूरी थी, लेकिन मेरी खुद फरेबी इस मजबूरी को एहतराम का नाम ही देती रही। फैसला आप कर लें। घंटा 1.5 घंटा चलने के बाद एक मोड़ आया जिसकी गोलाई पर चंद गाड़ियां रुकी हुई थीं और बहुत से लोग सड़क पर खड़े वालिहाना अंदाज में दुरूद व सलाम पढ़ रहे थे। ये इस बात की अलामत थी कि उन हजरात को अपनी मंजिल नजर आ गई है, गौहरे मकसूद नजर आ गया है। मेरी उम्र उस वक्त 32-33 बरस थी। इस तवील अरसे में मेरी आंखों ने जिंदगी में सिर्फ गंद और जलालत और खबासत के अलावा कुछ नहीं देखा था। पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट थे, जाहिर है जो कुछ यहाँ देख के गए। अब जी चाहता था कि गुंबद खिजरा पर निगाह डालने से पहले इन गुनाहगार आंखों को किसी कदर साफ कर लूं। इस मकसद के लिए शाहराए मदीना की खाक से बेहतर और क्या चीज हो सकती थी। मैंने बेचैन होकर चलती हुई सड़क से खाक की एक चुटकी उठाई और उसे अपनी आंखों का सुरमा बना लिया है। सुरमा बना लिया, सुरमा है मेरी आंखों का खाक मदीना व नजफ। मस्जिद नबी तक पहुंचते पहुंचते मेरी आंखें सुर्ख होकर बहुत सूज गईं, क्योंकि वो जो रेत थी, वो जो मिट्टी थी, वो बहुत ज्यादा गर्म थी और रास्ता नजर आना मुश्किल हो गया। कदम कदम पर राहगीरों से टक्कर लगती थी। मुझे अंदर समझकर एक भले आदमी ने मेरी रहनुमाई की और मुझे बाब जिब्राइल तक पहुंचा दिया। बाब जिब्राइल पर आशिकान रसूल का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूम था। अंदर जाने वालों और बाहर आने वालों का तांता बंधा हुआ था। कोई अंदर जा रहा था, कोई बाहर आ रहा था। एक नूरानी सूरत बुजुर्ग चटाई पर बैठे लोगों के जूते संभालने में मसरूफ थे। मेरी आंखों में अब तक धुंध सी छाई हुई थी और भीड़ के रेले में फंसकर मुझे ये मालूम न था कि मैं आगे बढ़ रहा हूं या पीछे जा रहा हूं।
ایک مقام پر میں چند لوگوں سے ٹکرا کر بری طرح لڑکھڑایا اور جوتوں کے ڈھیر پر منہ کے بل گر پڑا۔ جوتوں کی رکھوالی کرنے والے صاحب نے سہارا دے کر مجھے اٹھایا اور اپنے پاس چٹائی پر بٹھا لیا۔ وہ ٹوٹی پھوٹی اردو بول لیتے تھے۔ میری آنکھیں سوجی ہوئی اور سانس پھولی ہوئی تھی۔ اپنی سرائی سے پانی کا گلاس پلا کر انہوں نے عذرائے ہمدردی دریافت کیا، پوچھا کہ میری آنکھوں کو کیا بیماری ہے۔ میں نے شاہراہ مدینہ کی خاک کی چٹکی والا واقعہ جو ہے وہ بیان کر دیا۔ اسے سن کر وہ بے اختیار پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے اور مجھے وہیں بیٹھے رہنے کی ہدایت کی۔ عصر کی نماز سے پہلے، اب خاک جو ہاتھ میں ڈالی تھی تو سبب آ کے دیکھ لیں، عصر کی نماز سے پہلے وہ میرا ہاتھ پکڑ کر اندر لے گئے اور جالی مبارک کے سامنے کھڑے ہو کر بڑے سوز و گداز سے مجھے درود و سلام پڑھایا۔ نماز کے بعد وہ مجھے پھر اپنے پاس باہر چٹائی پر لے آئے۔ آنکھوں میں گرم خاک ڈالی نا، دروازے پر ہی اگلے موجود تھے، سبب موجود تھا۔ اور اب دیکھیں کس طرح اسپیشل گیسٹ کا درجہ ملتا ہے۔ وہ جو عمران ریاض کو روک رہے تھے، بلکہ روک لیا، ان کو مبارکباد، بڑی کامیابی حاصل انہوں نے کی، بڑی کامیابی حاصل کی۔ متقی رک جائیں خیر ہے، نمازی رک جائیں خیر ہے، کوئی میرے جیسے گناہ گار بندے کو روک لے جو یہاں سے لے کر پاؤں کے ناخن تک گناہوں میں لتھڑا ہوا ہے، جس نے کبھی کوئی نیکی نہیں کی، جس نے کبھی کوئی خیر کا کام نہیں کیا، جس کو کبھی توفیق نہیں ہوئی، میرے جیسے بندے کو کوئی روک لے۔ جس طرح شعیب صاحب نے بشیرہ طوائف کو کہا کہ تم حج کرنے جاؤ، تمہارے مکان کی حفاظت سرکاری پولیس کرے گی، تو عمران ریاض کو روکنے والوں کو سلام، ان کو مبارکباد۔ یہ صاحب مشرق اور مغرب میں بہت سے ملکوں کی سیاحی کر چکے تھے، پھر چکے تھے۔ عربی تو ان کی مادری زبان تھی، اس کے علاوہ ترکی، فارسی اور انگریزی خوب جانتے تھے، کسی قدر فرانسیسی زبان سے بھی آشنا تھے۔ 18-19 برس سے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسجد نبوی کی صفائی کے انتظامات کے ساتھ وابستہ تھے۔ نوکری دیکھیں۔ حج کے زمانے میں جب زائرین کا رش بڑھ جاتا تھا تو یہ صاحب رضاکارانہ طور پر باب جبرائیل کے باہر جوتے سنبھالنے کے کام میں بھی ہاتھ بٹایا کرتے تھے۔ انہوں نے میرا پاسپورٹ دیکھا اور ہنس کر بولے، تم تو پڑھے لکھے آدمی ہو، ظاہر ہے سی ایس افسر تھے، بیوروکریٹ تھے، میری اردو بڑی کمزور ہے، آؤ انگریزی میں گفتگو کریں۔ بزرگ بولے۔ جب انہیں معلوم ہوا کہ میرے رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں تو مغرب کے بعد وہ مجھے اپنے گھر لے گئے۔ دیکھیں وسیلہ، جو مسجد نبوی کے بالکل قریب واقع تھا، انہوں نے مجھے اپنے ساتھ کھانا کھلایا۔ سرما ہے میری آنکھوں کا، خاک مدینہ و نجف، کھانا کھلایا، اپنے کپڑوں کا ایک صاف ستھرا جوڑا عنایت کیا، بازار سے نئے چپل لا کر دیے، اور ایک ڈاکٹر کی دکان پر جا کر میری آنکھوں میں دوا ڈلوائی۔ حضرت محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس طرح نام لینے کی کوشش کیا کریں۔ وہ مراسیوں کو، مراسی اس طرح آپ کا شجرہ بتاتے ہیں، فلاں ولد فلاں ولد فلاں، آپ ان کو خوش ہو کے پیسے دیتے ہیں، یہاں پہ مراسی بنا کریں۔ حضرت محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरासियों की तरह नाम लिया करें, मरासी बन जाएं। ये देखें, साथ ही उन्होंने फरमाया कि मैं रात भी उनके यहाँ गुजारूं। मैंने इल्तमास की कि अगर वो मुझे बाबे जिब्राइल के बाहर अपनी चटाई पर रात गुजारने की इजाजत दे दें तो मुझ पर बड़ा एहसान होगा। इस पर वो कुछ सोच में पड़ गए और फिर बोले, इसकी इजाजत तो नहीं, खैर इशा के बाद देखा जाएगा। इशा के बाद जब मस्जिद नबवी के दरवाजे बंद हो गए तो वो अंदर ही रहे। 1.5-2 घंटे बाद अपने सरकारी फ़राइज़ से फारिग होकर बाहर आए और मुझे एक कागज़ दिया जिस पर अरबी में कुछ लिखा हुआ था और नीचे मोहर लगी हुई थी। फरमाया, तुम इस चटाई पर रात गुजार सकते हो, अगर कोई इतराज़ करे तो ये इजाज़तनामा दिखा देना। तहज्जुद की अजान होने तक कई सिपाहियों ने कई बार आकर मुझसे पूछा। मैंने फौरन इजाज़तनामा दिखाया, वो खामोश हो जाते। एक रोज़ तो जूते रखने वाले साहब ने अपनी करम फरमाई की इंतहा कर दी। इशा के बाद जब मस्जिद नबवी के दरवाजे बंद होने लगे तो उन्होंने मुझे चटाई से उठाया और तहज्जुद की अजान तक अपने साथ अंदर ही रहने दिया। हाय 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 हाय, अंदर तहज्जुद तक। और थोड़ी देर के लिए जाली मुबारक के अंदर उस अर्श बरी जैसी मुकद्दस जमीन पर मुझे अपनी नजरें डालने का मौका मिला। देखें बेटा, अगले रोज उन्होंने मुझे मदीना मुनव्वरा से रुखसत कर दिया। ये अल्फाज सुनने हैं। मैंने बहुत दरखास्त की कि मेरा यहां से हिलने को जी नहीं चाहता, लेकिन वो न माने। फरमाने लगे, पानी का बर्तन बहुत देर तक आग पर पड़ा रहे तो पानी उबल उबल कर खत्म हो जाता है और बर्तन खाली रह जाता है। दुनियादारों का ज़ौक़ व शौक़ वक्ती उबाल होता है। कुछ लोग यहां रहकर बाद में परेशान होते हैं। उनका जिस्म तो मदीना में होता है, लेकिन दिल अपने वतन की तरफ लगा रहता है। इसलिए हज के मखसूस अय्याम है ना, इससे बेहतर है कि इंसान रहे तो अपने वतन में, लेकिन दिल मदीना में लगा रहे। यानी मदीने में रहे तो जिस्म मदीने में होता है, दिल अपने वतन में। इससे बेहतर है कि अपने वतन में रहे, जिस्म अपने वतन में और दिल मदीने में। वो मुझे बसों के अड्डे तक छोड़ आए और जद्दा जाने वाली एक बस में मुझे ड्राइवर के साथ वाली अगली सीट दिलवा दी। देखें, इंतजाम हो रहे हैं। निस्फ रास्ता तय करने के बाद हमने एक जगह देखा कि एक स्याह फाम अफ्रीकी नौजवान नंगे सर धूप में पैदल चला आ रहा है। उसके साथ उसकी बीवी थी। बीवी की गोद में एक नन्हा सा बच्चा था। इस शदीद धूप में भी ये जोड़ा बड़े इत्मीनान से पैदल मदीना शरीफ की तरफ जा रहा था। ड्राइवर रहमदिल आदमी था। बस रोककर उसने उन मुसाफिरों को अपनी सुराही से पानी पिलाया। पानी देते हुए ड्राइवर ने उन्हें बताया कि ये पानी मदीना से आया है। ड्राइवर ने बताया। ये सुनते ही उनके चेहरे खुशी से जगमगा उठे। उन्होंने एक घोंट अपने बच्चे के मुंह में भी टपकाया। पानी के कुछ कतरे जमीन पर गिर गए थे। लाइन सुननी है। पानी के कुछ कतरे जमीन पर गिर गए थे।
میاں بیوی نے جھک کر بھیگی ہوئی ریت اٹھائی اور منہ میں ڈال لی۔ عمران ریاض کو روکنے والوں، پانی زمین پہ گرا، زمین پہ ریت تھی، جہاں پہ پانی گرا وہاں سے میاں بیوی نے ریت اٹھا کے منہ میں ڈال لی۔ اگر آپ نے فرمائش کی تو یہ سفر آپ کو مزید سناؤں گا اور آپ دیکھیں گے کہ پھر اگلے کس طرح خیال کرتے ہیں اور کس طرح مہمان نوازی کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ کی روزیوں کو بحر الکاہل جتنا وسیع کر دے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کے دسترخوانوں کو بحر اوقیانوس جتنا وسیع کر دے تاکہ بہت سارے لوگ وہاں پہ بیٹھ کے اپنی بھوک اور اپنی پیاس بجھائیں، اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔